Hussain Deepana. ठीक है आइए ठीक है केंद्र रह जी बाकी हो रहे बस तो आ गए नहीं तो बाकी क्यों वो नहीं वो थले ले बस ले क्या ठीक एक बुजुर्ग है जिनको हम ये बहाना लंगरे हुसैनी हमारे रजाकार पेश करते हैं। मैं चूंकि पाकपतन में था तो मैंने चाहा कि खुद इनको पेश करूं। ये बाबा जी को फालिज है, ये इनकी घरवाली है, तो ताकि अखराजात मुश्किल है, तो एक मन आटा जो है हमने पेश किया। बाकी रजाकार जो है वो चावल चीनी चाय और जो है वो बाकी सामान जो ला रहे हैं। ये गरीब लोग हैं बेचारे, दोनों मियां बीवी हैं, तो ये इनका सिलसिला चूंकि मेरे पास टाइम थोड़ा था तो सर्दी है, लेकिन रात को भी इन तक हमने कहा कि ये राशन पहुंचा दे और इंशाल्लाह ये दुआ भी करेंगे, बोल नहीं सकते फालिज की वजह से, तो इन गरीबों को जो है वो ये राशन पहुंचाना और ये सुन्नत है हमारे आका मौला की और इमाम अली मकाम इमाम हुसैन की, तो वो भी इसी तरह से खिदमत और इंसानियत की खिदमत है ये केयर एंड रिलीफ फाउंडेशन और ये लंगरे हुसैनी है जो इन गरीबों तक पहुंच रहा है। तो आपकी जो अमानत है अल्हम्दुलिल्लाह, इस तरह और भी कई खानदान है जिन तक हम हमारे रजाकार उनके घरों तक जाते हैं, ये खुद नहीं चल सकते, तो ये हम इनका मेरा इरादा है कि इनका इलाज करवाया जाए, इलाज दवाई। हाँ देखो ये कह रहे हैं इलाज, तो चूंकि फंड्स की कमी है, अगर फंड्स हो तो इरादा है कि इसको डॉक्टर के पास भी भेजा जाए बाबा जी को और ये इनका इलाज भी हो सकता है। इलाज ये अभी उंगलियाँ सीधी नहीं होती, तो ये कितने खुश हुए जब मैं आता हूँ तो बड़े खुश होते हैं। मान लीजिए हैं इनके ये पर्दे देखिए, अभी प्लस्तर होने वाला इनका घर है, अब सर्दी अब आप देखें ये सर्दी है, सर्दी आ गई है, ये दरवाजे नहीं है, ये दरवाजे नहीं लगा सकते। मैं कह जी ने गरीब आदमी की करिए नहीं, दरवाजे लगे दो साल तीन साल हो बस एवं ही रात में थले सट दे दा, सुबह ने चुक के उदा बंद छड़ी दे ने इथे ओ थे बंदा इथे मैं। हां तो ये देखिए मेरी भी नजर ये वन कैसे की मतलब दरवाजा आ रही है, ये देखिए सामने ये पाक पता शहर आपको नजर आ रहा है, ये सामने ये ढक्की है बाबा फरीद की ढक्की कहलाती है, सामने आप देखें ये पाक पतंग का शहर है और ये हालत है। अब जब सर्दी आएगी तो इन बेचारों के लिए तो मैं इंशाल्लाह इनको कुछ फंड भी दूंगा ताकि इनकी सर्दियां अच्छी तरह गुजर जाएं। तो ये मरीज है ये लंगरे हुसैनी जो है हम इनको पेश कर रहे हैं, तो ये हमने इनसे वादा किया था कि हर महीने इंशाल्लाह राशन ये पाक पत्र में एक ये घर है जिन तक हम राशन पहुंचाते, इस तरह और सैकड़ों घर है, ये बेचारे कमा ही नहीं कर सकते, तो हर महीने ये आटा चाय ये ले आइए। ये हमारे एक और भाई है, ये आप देखिए ये घी है और बकिया तोड़ना है, इस तरह घी है ये घर में जो है वो दोनों बीवी जो है इनकी बस दुआ कर दो, जिन्होंने दिता रहा दुआ कर दुआ दुआ जिंदाबाद। अच्छा ये देखिए इनकी दुआ लीजिए, ये जो इनकी दुआएं हैं इनको कोई पूछने वाला नहीं, इनके पास कोई आने वाला नहीं है, लेकिन ये सफेद पोश है मानते भी नहीं है, जो थोड़ा बहुत होता खा लेते हैं, लेकिन इन तक लंगरे हुसैनी सैयदने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की निस्बत से इन तक हमने ये राशन पहुंचाया है। ये नाज़रीन कराम ये दोनों मियां बीवी के लिए दूध के डब्बे हैं और अंदाज शेख में चाय और ये जो है इसमें आप चीनी है चावल है और इसी तरह से चाय है, तो ये इंशाल्लाह ताला ये इनके लिए हमने सामान ये एक महीने का राशन इनके लिए है और ये लंगरे हुसैनी ठीक है हाँ जो इन हजरात ने दिया है, तो इंशाल्लाह ताला ये दुआ भी करेंगे और आपका शुक्रिया। इस तरह दो तीन और घर जिनमें मैं जा सकूँगा, बाकी हमारे रजाकार हैं जो उनके घरों में जाएंगे, ठीक है बहुत शुक्रिया। नाज़रीन कराम एक और हमारे ये भाई हैं जिनके हालात ठीक नहीं है, आप कमरा देख रहे हैं, हम ये हमारी अम्मा जी
حال ٹھیک نہیں تھے جن کے گھر پہ ہم یہ آٹا اور یہ آپ دیکھ رہے چھوٹا سا گھر ہے تو اس میں آٹا ہے ایک مان آٹا ہے اور یہ دودھ ہے اور اس طرح گھی کا ایک ڈبہ ہے اور اس طرح یہ باقی سارا راش اس میں چینی چائے وغیرہ ہے تو یہ ہمارے کیا کی حال ہے تھوڑا اچھا علاج کا بھی کرنا ہے ان کو علاج بھی چاہیے تو یہ آپ حضرات جو ہیں ان کے لیے راشن دے رہے ہیں لیکن مزید ہم ایک پروجیکٹ شروع کریں گے اصل دمے کے مریض ٹی بی کے یا کینسر کے مریض ان کا جو علاج یہاں پاکستان میں کافی مشکل ہے تو فالج جو ہے فالج 5-6 سال ہو گئے تو یہ ہمیں ہر مہینے جو آپ کی امانتیں راشن جو ہے وہ ان کو پہنچا رہے ہیں تو یہ ایک فیملی یہ ہے جن کے گھر میں یہ ہمارے رضاکار جو ہیں یہ راشن پہنچاتے ہیں تو ان شاء اللہ یہ بھی دعا کریں گے آپ جنہوں نے دیتا بس دعا کرو تم دعا کرو اللہ پاک یہ ہیں وہ غریب لوگ جن کی دعاؤں سے انشاءاللہ آپ کو برکات ملے گی تو اللہ تعالیٰ آپ کا دیا ہوا قبول و منظور جی راجنی کا ایک اور جو لنگر حسینی کا ایک اور گھر ہے جس میں آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہمارے آئی ہیں لیکن پہلے آئے تھے تو ریلیٹو ہوئے تھوڑا بہت چل سکتے ہیں ہم جی بیٹھے ہوئے اور اس میں بھائی نے تھوڑا بہت بھی اپنا سامان رکھا ہوا ہے اور اس سے آپ دیکھیے کیا سلسلہ ہو سکتا ہے خود تو پکا بھی نہیں سکتے لیکن یہ آٹا ہے اور چائے ہے چینی ہے دودھ ہے چاول ہے تو یہ ہم نے سلسلہ اس لیے کہ ہر مہینے اگر ان غریبوں کا تھوڑا بہت مدد ہو جائے گی یہ گھی ہے آپ دیکھ رہے ہیں یہ دو آٹے کی بوریاں ایک مان ہے یہ دودھ ہے اور اس میں چاول چینی مسالہ دالیں چائے وغیرہ ہے اور اس کا ایک مہینے کا جو سلسلہ ہمارے بھائی کا نام بھی پڑا طبیعت کا کیا یہ محمد احمد ان کا نام ہے رحمان کلینک لیبارٹری سے تو یہ ابھی چہرے پر بھی ان کی اب سوجن ہے اور یقیناً یہ پاؤں پر بھی سوجن ہے چل بھی نہیں سکتے تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم علاج کا جو ایک تحریک ہے کہ علاج بھی کرائیں جو غریب لوگ ہیں ایک مہینے کا جو راشن ہے یہ ہم نے شروع کیا ہوا ہے اس کا نام لنگر حسینی ہے نواز رسول کی نسبت سے تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ سلسلہ جاری رہے گا اور یہ ہے وہ غریب لوگ جن کی دعائیں یقیناً دنیا اور آخرت میں عزتیں عطا اللہ پاک کی طرف سے ہوتی تو یہ ہمارے محمد بھائی جو ہیں وہ دعا بھی کریں گے اور یقیناً ان کی دعائیں جو ہیں وہ برکات حاصل ہوں گی ہم سب کو میں بھی چل کر اس لیے آیا ہوں کہ یہ امانتیں جو ہیں ان تک پہنچائی جائیں تو یہ ہر مہینے جو ہے ان شاء اللہ تعالیٰ آٹا اور چینی اور چاول جو ہے ان کو پہنچاتے رہیں گے اور ہمارے یہاں رضاکار ہیں جو یہاں پر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی امانتیں جو ہے یہاں تک پہنچائے رہیں گے ایک تحریک ہے میں چاہتا ہوں کہ پورے پاکستان میں جو غریب بیچارے کماتے بھی ہیں لیکن آمدنی اتنی تھوڑی ہے کہ بچوں کا خیال بھی نہیں کر سکتے تو جو بالکل ہی نہیں کماتے بیچارے مزدور ہیں اور یہاں پاکستان میں الگ یہ ہے کہ جو بڑے لوگ ہیں ان کے کتے بھی مکھن کھاتے ہیں ایئر کنڈیشن کمرے اور غریب بیچاروں کے بچے جو ہیں ان کو صاف پانی نہیں ملتا تو یہ ہم نے ایک سلسلہ شروع کیا اور یہی اسلام ہے اسلام کی روح یہ ہے کہ انسانیت کی خدمت کی جائے تو انشاءاللہ یہ محمد بھائی بھی دعا کریں گے اور محمد احمد بھی دعا کریں گے اور انشاءاللہ یہ سلسلہ مزید آگے میں چاہتا ہوں کہ ہزاروں گھروں تک ہم اس طرح سے جو ہے وہ پہنچاتے رہیں تو انشاءاللہ اس کے ان کے علاج کے لیے بھی میں کچھ کوشش کروں گا کہ ان کو جو ہے وہ تیار پیش کی جائے۔